नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. Rights of access to information and right of access to basic human knowledge and scientific knowledge, ये हमारी अव्वलीन ज़रूरत है. हुआ क्या है उसके बारे में मैं आपको तफसीलात बताऊंगा तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे. हमारी जो वो इदारे जो इस वक्त फूड की कॉन्स्टिट्यूएंट्स और उसकी डिटेल्स और लैब्स में उसका एनालिसिस करने के बाद जब आपके सामने फ्रूट के इंग्रेडिएंट्स की क्वालिटीज रखते हैं, उनके ओरिजिन सामने रखते हैं, तो आप घबरा जाते हैं, सर पीट कर रह जाते हैं. 73 सालों में जो लॉ इन्फोर्समेंट इदारे थे उन्होंने इन इदारों के अगराज़ व मकासद सही तरीके से बतरीके एहसन अदा किए या नहीं किए, तो जवाब आपको नफ़ी में मिलेगा. जिम्मेदार कौन है, हमें इसका तयन करना है. कौन सी अथॉरिटीज़ हैं, क्यों उन्होंने उस पर अमल नहीं किया, और उसके बाद अवाम को उसके मुसवरात या समरात वहाँ तक क्यों नहीं पहुँचे. बात आप कहते हैं कि लंबी होगी, गोलमोल सिलसिला. गोलमोल नहीं जी, खुल खोल के बात करेंगे आपसे. हम आपको बताते चलें कि माह रबीउल अव्वल के महीने में ये कारिकेचर्स के जो आपके सामने और ये खाकों की जो बातें होती हैं, और ये पाकिस्तान में एक स्टेबल सिस्टम को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जाती है, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट को रोकने की कोशिश की जाती है, इसके पीछे कौन से अनासिर कार फरमा है और उनकी पुष्ट पनाही कौन से लोग करते हैं. क्योंकि मेरा ताल्लुक फूड से है, मैं अपनी रिसर्च और अपनी तहकीक के मुताबिक आपसे बात करूंगा. सबसे अहम चीज, सारी दुनिया ने फ्रांस की मसनूआत का बायकॉट किया, मगर क्या आपको पता है कि आपके मुल्क में फ्रांस की जो प्रोडक्ट्स है किस हद तक इस्तेमाल की जाती हैं. थोड़ी सी तहकीक करने के बाद पता चला कि आपके मुल्क में इस वक्त लू, लॉरियल, मिकेलिन, टोटल, गार्नियर, बिक, मुलिनेक्स, चैनल, लेज का फ्रेंच चीज आपके सामने इस्तेमाल किया जा रहा है, और इनकी प्रोडक्ट्स और उनके आने वाले जो ज़र मुबादला उस मुल्क को जा रहा है आपकी तरफ से, और वो मुल्क जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसी बातें फैलाई जाती हैं, वो वजह तख्लीक कायनात और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी वजह से दुनिया बनाई गई. अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना बनाता तो दुनिया बनाने की ज़रूरत नहीं थी, और आज हम बेधड़क इनका इस्तेमाल कर रहे हैं. चले इस्तेमाल को तो एक साइड पर रख दें. ये जो लेज का आपके सामने बड़े शौक से हर जगह खाया जाता है, बच्चे हर वक्त खा रहे होते हैं, बड़े खा रहे होते हैं, बूढ़े खा रहे होते हैं, आप मुख्तलिफ मीटिंग्स में मुख्तलिफ दोस्तों के साथ चिल माहौल में आप ये सारा इस्तेमाल कर रहे हैं. और लेज में अगर आप उसका उठा कर देखें, उसका लिफाफा या उनका वो जो पैकिंग मटेरियल है, उसमें आपको वाज़े तौर पर उनका ई कोड E631 सामने नजर आएगा, जिससे पता चलता है कि माज़अल्लाह अल्लाह माफ़ करे, सूअर के गोश्त की चर्बी से हासिल किए जाने वाले एक्सट्रैक्ट उसमें शामिल किए जाते हैं. क्या हमारी अथॉरिटीज़ यहाँ पर मौजूद नहीं है? क्या पाकिस्तान काउंसिल ऑफ रिसर्च यहाँ पर मौजूद नहीं है? क्या फूड के इदारे मौजूद नहीं है? एनालिसिस करने वाले लोग मौजूद नहीं हैं? वो एनालिसिस अगर करते हैं, अपनी सीटों पर बैठे हैं, तो अपनी सीटों से उनका हक अदा क्यों नहीं करते? होना तो ये चाहिए है, और होना चाहिए, और होना करना पड़ेगा इन इदारों को, कि जितनी भी फूड कॉन्स्टिट्यूएंट्स हम इस्तेमाल करते हैं, उस फूड के कॉन्स्टिट्यूएंट का एक एक कॉन्स्टिट्यूएंट हमारे पास जदीद तरीन लेबॉर्ट्रीज मौजूद हैं, जिसमें आपके सेंट्रीफ्यूज से लेकर और जो एनालिटिक टेक्निक्स हैं, और उसके बाद मैग्नेटिक स्टिरर से लेकर और हज़ारों किस्म की ऐसी अशिया मौजूद हैं. ऐसे आपके पास साइंटिफिक टूल्स मौजूद हैं जिनकी मदद से आप किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंट की एक एक चीज सामने लाकर रख सकते हैं. नाजरीन, दुख की बात है, और सिर्फ दुखों पे नहीं रहना, हमने दुखों से आगे जाना है, मदावे करने इन लोगों के. हमारी आधी से ज्यादा जो हमारी कौम है, आप देहातों को छोड़ दें, वहां पर तो खाने के लाले पड़े होते हैं लोगों को. आप ये जो लग्जरीज इस्तेमाल हो रही हैं, लॉरियल सबसे अच्छा जनाब, आपने उसको इस्तेमाल करना है.
آپ بڑے اچھے لگیں گے, بڑے خوبصورت لگیں گے, ہر بندہ جگہ پروموشن اس کی ہو رہی ہے, ہر بندہ یوز کر رہا ہے, اور اس کی پروڈکٹس کہاں سے کہاں پہنچی ہوئی ہیں. آپ کے ادارے جو جنرل سطح پر, جو آپ کے گراس روٹ لیول پر موجود ہیں, وہ ادارے اپنی لوکل پروڈکٹس کو امپروو کرنے میں اہم کردار کیوں نہیں ادا کر سکتے؟ فوڈ بہت بڑی ایک رینج, کیا ہمارے آلو, کیا ہماری سوائل سے بننے والے انگریڈینٹ سے بہترین ورائٹیز کے آلو جو ہیں ان سے بہترین چپس نہیں بن سکتے؟ کیا ان کی پنائی کرنے والے ادارے موجود نہیں ہیں؟ یا ان کے جو اگر اس کو رجسٹر کرنی ہو کوئی پروڈکٹ تو اس کے لیے آپ کو جتنے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, بندہ ویسے ہی سائیڈ لائن ہو جاتا ہے. جناب ان چیزوں کو اب سامنے رکھنا ہوگا, اداروں کی گوش شمالی کرنی ہوگی, متعلقہ اداروں کو جو جتنی امپلیمنٹیشنز ہیں ان جتنی بھی آپ کی لیجسلیشنز ہیں, لیجسلیشنز کو امپلیمنٹ کس طرح کرنا ہوگا, ان دا ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ کرنا ہوگا, آگے بڑھنا ہوگا, دیکھنا ہوگا. اور who will bell the cat? every پاکستانی would have to bell the cat. ہمیں اپنی پروڈکٹس کو سامنے لانا پڑے گا. ہمیں جو بیٹھے ہوئے ہیں مختلف ایئر کنڈیشن کمروں میں اور سردیوں میں یہ جو کول ماحول میں بیٹھے ہوتے ہیں, ان کو باہر نکالنا ہوگا, وہاں پر جا کر دیکھیں کیا کیا کچھ ہو رہا ہے. اور جو لوکل سطح پہ جو چپس اور یہ چیزیں بن رہی ہیں, ان کے جو حالات ہیں, ان میں جو چربیاں استعمال کی جاتی ہیں, ان میں جو سلسلے اور جو عوام کی صحت سے کھیلنے والے عناصر ہیں, ان کی بےخونی کرنی پڑے گی. اداروں کو ہر جگہ پہ جا کر دیکھنا پڑے گا, فیکٹریوں پر جا کر روٹین کے ٹائم پاس آپ کو سرویز نہیں کرنے پڑیں گے. فوڈ اتھارٹیز موجود ہے, اتھارٹیز کے بندے کیا کر رہے ہیں یہاں پہ؟ کیا ان کے پاس they haven't got the analytic techniques, they haven't got the tools, سب کچھ ان کے پاس موجود ہے. آئیں پاکستانی بنیں. اور آپ بھی, اور میں اپنے آپ کو بھی مورد الزام ٹھہراؤں گا, we should not be the silent spectators. we should come forward and we should play the main role. اور ہماری جو فیکٹریز, ہماری ایجنسیز, ہماری جو خوراک پہ کام کرنے والے ادارے ہیں اور ہماری پروڈکشن کے جو لوگ ہیں, ایک کسان کو امپورٹنس دیں. ساری دنیا سے اتنے اربوں روپے کی آپ فورن ایکسچینج ان کو دے رہے ہیں, کسان کو لوٹ کون رہا ہے؟ بیچ میں جو تھرڈ آپ کا آڑتی بیٹھا ہوا ہے. کس نے ٹھیک کرنا ہے؟ ہم نے اور آپ نے مل کر ٹھیک کرنا ہے. اس آواز میں رائٹس ٹی وی کا ساتھ دیں اور ہراول دستے کا ساتھ دیں. پاکستان سٹیزن کونسل فار ہیومن رائٹس آپ کے ہر رائٹ کے لیے ہر جگہ پر, ہر مقام پر اور ہر سٹیج پر لڑے گی. مگر آپ کو بھی جاگنا ہوگا, اداروں کو بھی اپنا رول ادا کرنا پڑے گا. ایک فوڈ فار تھاٹ دے کر جا رہا ہوں آپ کو, اس پر غور کیجئے گا اور بطور مسلمان اپنی ذمہ داریوں اور اپنی تمام تر جو آپ کے اندر توانائیاں ہیں, جو لوگ ہمارے مذہبوں سے جو لوگ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح کی باتیں اور اس طرح کی چیزیں نکلتی ہیں اور ان کی حکومتیں کنڈیم نہیں کرتی ان کو. اسلام تو مذہب اسلام تو ساری دنیا کے لیے رحمت للعالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بن کر آئے. اور ساری دنیا کے لیے ایک وقت تھا جب فرمایا گیا کہ حکم ہو تو ان کو مسل کے رکھ دوں. فرمایا گیا نہیں, ان میں سے بھی کوئی اللہ کا نیک بندہ نکل سکتا ہے جو کل اے میرے مولا تیرے لیے تیرا نام لیوا ہوگا. وہ رحمت للعالمین. ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے دنیا میں ہم کیا کر رہے ہیں. ہمیں آج تک بخاری, مسلم, جامع ترمذی, سنن ابن ماجہ, سنن نسائی, صحیح ستہ, کہاں تک اس پر ہم نے عمل کیا ہے؟ مسلمان اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتا ہے تو اس کو بدر کے شہداء کے مطابق اجر ملتا ہے. آج ایک سنت ہم نے ادا کرنی ہے, ایک سنت کو ریوائیو کرنا ہے, اور اس ریوائیو کرنے کے بعد ہم تمام تر ثمرات حاصل کریں گے اور مسلمان رفتوں تک پہنچ سکیں گے. اس کے ساتھ ہی اگلی بار کسی نئی چیز, نئی پروڈکٹ یا نئی آپ کے سامنے اچھوتے موضوع, ریسرچ اورینٹیڈ ریسرچ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.